الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. دربار الہی کے اندر دعا ہے کہ رب ذوالجلال لا ریب اور بے عیب کتاب کی اس آیت دے مفہوم نو مقصود نو حق اور سچ بیان کر سکنے دی توفیق عطا فرمائے. پھر اس تو بعد اللہ پاک اساں مسلمانن نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے دسے ہوئے قانون تے عملی زندگی بسر کرن دی توفیق عطا فرمائے. اصل بات ہے کہ جہڑا مسئلہ اللہ دے قرآن نے خوبصورت انداز دے اندر بیان فرمایا ہے اساں مسلمان لوگ اللہ دے کھلے ہوئے پیغام قرآن تے اپنی من مانی دی زندگی گزارنا چاہتے ہاں. حالانکہ چاہیے تو یہ آئی جو کچھ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے یا سہنے پیغمبر نے سبق دے کے نسل انسانیت نو چلے گئے اس تے اسا مسلمان عمل کر کے دکھائیے. ہائی مگر اسا مسلمانوں نے جہڑا کچھ اللہ دے قرآن نے ساڈے سامنے زہر فرمایا ہے ساڈا دل کردا ہے کہ اساں اپنی مرضی دی زندگی گزاریے قرآن والا مسئلہ ساڈے سامنے بیان نہ ہوئے. مگر قرآن دے قانون اور اصول جڑے ہیں بہت ہی افضل اور اعلیٰ ہیں. اگر نہیں آواز آتی تو میں کٹ چھڑ وچ اے پکھا بند کر اے لا دے لا پکھا بند کر. اللہ پاک نے قرآن مقدس دے ابتدا دے اندر ایک قانون ذکر فرمایا مسلمان لوگاں واسطے اور بہت ہی خوبصورت انداز
अल्लाह दे कुरान दा रब्बे जुल जलाल इब्तिदा के अंदर फरमाया कि सारे कल किताब ला रही माफी हुदन लिल मुत्तकीन के ला रहे और बेलैब किताब है तो कुरान कलामुल्ला ही है और हदायत का खजाना बन के यह किताब कुरान कलामुल्ला तो हाथे को आया है मगर फिर अल्लाह पाक ने फरमाया अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब ईमान लेके आवणे ते ईमान दिल गैब लेके आणे दूसरे नंबर पे फरमाया जदा तुसा ईमान लिया सो ईमान लियान तो बाद वयुकीमून सलात नमाज दी छुट्टी कोई ना होसी नमाज की रियायत कोई ना होसी नमाज वास्ते छुट्टी दी गुजारिश साडी शरीयत के अंदर कोई ना होसी अगर तू ईमान ले आया है तो तेरे ऊपर नमाज भी फर्ज हो चुकी है या मेरे पैगंबर दा कलमा छोड़ दे तो या फिर नमाज छोड़ दे जे तू कलमा पढ़े है मेरे रसूल दा ते फिर तेरे नमाज भी पढ़नी पौनी जे कलमा पढ़े है कलमा इस्लाम पढ़ चुका है फिर तेरे नमाज पढ़नी पौनी है तू आखे के मेरे को नमाज नहीं पढ़नी पैंदी मेरे को वक्त नहीं है मेरे को टाइम नहीं है या मेरा लिबास ठीक नहीं है हकीकत दे अंदर सब कुछ ठीक होता है पर दिल दे अंदर जड़ी होती है एक खाना किस दे अंदर शैतान का कोठा ते घर होता है तेन शैतान उधर नहीं बैठ देता जब तक तेरा ताल्लुक शैतान नाल ना सी ओदो टोड़ी तेरा रहमान नाल ताल्लुक ना बन सी दो काम करने सब तो पहले ईमान ले आवना है ते गैब उते लेके आवना है फिर अल्लाह पाक ने फरमाया नमाज नु कायम करना है नमाज नु कायम करन तो बाद अल्लाह पाक ने तीसरा हुक्म फरमाया मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून और जेड़ा कुछ मैं तन हलाल माल नसीब कीता है इस दे विचो मैं अल्लाह दे रस्ते ते खर्च कीता है अल्लाह अल्लाह मगर अल्लाह पाक ने बहुत ही खूबसूरत मिसाल दे के मसला समझाया मन जा बिल हसन के फलो अशरु अमसाल है ए मेरा पाक अंदर मोहम्मद रसूल मन जा बिल हसना ए मेरा सोना पैगंबर मोहम्मद पाक जेड़ा बंदा मैं अल्लाह के रस्ते उते अपनी हलाल कमाई विच खर्च करना है उस बंदे दे मुताबिक शैतान उस नंगड़ियां पटियां पर
इस वास्ते क्या
अल्लाह फरमाता है मसल्लज़ीना
जमा हो
ਸੀਟਾਂ ਨਿਕਲਦਾ ਪਿਆ ਉਹ ਇੰਨੇ ਟੁੱਟ
दाता कौन है? अल्लाह। बोलो अल्लाह। लाहौर वाले दाते दे दरवाजे ते करोने वेच ताला लगे होया है कि दा जाति पाई ने। देखो जितने मुश्किल कुशा है सारे ते दरवाजे ते ताले। ओए अल्लाह फरमांदा है मेरी सिफत है लाता हुजूर सिनत वला नाम पकड़या अति हती ने उठ के एक बारी आ गई अल्लाह हु समद। अल्लाह फरमांदा है सदना पीछे पे होसे 70 वाली जी गाजे में दे दे वापस दे दे देता है। अल्लाह हु अल्लाह जेड़े अपने गलियां दी हिफाजत नहीं कर सकते वो उन ताले मरवाए होए तो मुश्किल कुशा नहीं होते। मुश्किल कुशा वो होंगे जिन्हों के नींदरा तो नींदरा रह गया ऊन तो ऊपर सी ना। तो यार अब इनको मिसाल पूरी कर दे हम उस दिन यार तुम्हें अखी कर दे और दो बजे तो पहला मोर नहीं छट दे मैं हम तो आटी तरती में ना चला है। इस तो मैं इनको मिसाल ही शुरू की थी मुख सी के कहाँ से चुप सी तो आता है। अल्लाह अल्लाह दुआ ये करो कि अल्लाह पाक असल मुसलमान इस्तेकामत फितनी नसीब दीने इस्लाम तो इस्तेकामत डट के रहो मजहब इस्लाम ते। मजहब इस्लाम ते आए ते तेरे उते दुख भी आवणे तेरे उते मुसीबत भी आवणे तेरे उते परेशानियां भी आवणे। अल्लाह तेरे मौत दे के भी अजमाना है। अल्लाह तेरे भूखियां रख के भी अजमाना है। अल्लाह तेरे बीमारियां दे के भी अजमाना है। जे बीमारी पिछो आवे ते कुवा खैर अल्लाह का पहले खड़काई करता हो शैतान ही तो इंसान कितने खुश नसीब
رسول نو اپنی اکھاں دے نال دیکھی ایمان دی حالت وچ اللہ اللہ دے پاک پیغمبر دا ایک صحابی اللہ دے پاک رسول تا دنیا تے تشریف لے گئے مگر کھاتے وچوں نکلے توجہ کرے نہ مقابل لگا اللہ دے پاک پیغمبر دا صحابی کھاتے وچوں نکلے آ رہے چلدے چلدے جدا گلی دے وچوں گزرے گزرتے ہیں گزرتے ہیں باہر ایک کیکر دا درخت اٹھے تشریف لے گئے اللہ دے رسول دے صحابی دے نال نال ایک صحابی ہے جی تنا حضرت حسین کیا ہے سنتے ہو حسین جڑے بندے ہو ہاتھ کھڑا کر تے حسین نو مندے ہو تے سیدنا معاویہ نو مندے ہو جے میں حسین دا من کے لان دیے ان دے سیدنا معاویہ دا من کر دی آکھو نہ لان تے نام من سے تے وقت لان تے پوس سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے ہوئے اور وہ دیکھ رہے معلوم ہوتا ہے کہ ایک بندہ کئی شہر پڑھتا ہوتا ہے زور زور نال پڑھتا ہوتا ہے جدا نزدیک آیا ہے اللہ کے پاک پیغمبر کا یار حضرت علی سنتا پہ کہ آمن والا بندہ اللہ کا قرآن پڑھتا ہوتا ہے کیڑی کتاب اللہ کا قرآن پڑھتا ہوتا ہے جدا حضرت علی کے کول آ گئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ مسلمان ہے ایسا ایسا کون ہے مسلمان چلو بہرحال اللہ نے پاک پیغمبر
इस वास्ते अल्लाह दे कुरान दी इत्तेबा कर,
सोहने पैगंबर का हया कर मेरा भाई बेशक फड़न दे नाल इमाम मालिक इन्हें जेन च आ गया वक्त हो गया ते नाराज ना हो ते इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अल्लाह का एक कौल है उस दौर के अंदर अक्सर लोग करते इन होंगे हाँ जरा इमाम साहब हो आई उसके पिछे नमाज पढ़ते हैं तो नमाज पढ़ के बाहर निकल के वो मुतालिक जबान इस्तेमाल कर इमाम मालिक के दौर की गल इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला ने फरमाया मेरा तजर्बा है जेड़ा बंदा इमाम के पिछे नमाज पढ़ के पल खोई करता है जदा मर्जी कुफर की हालत है कि हालत है हाँ अटल फैसला अगर इमाम के पिछे दिल मुतमइन नहीं होता खुलिया लफ्जा में आख भी तेरा करतूत शरीयत के खिलाफ है तेरी आदत शरीयत मुहम्मद रसूलुल्लाह के खिलाफ है मगर नमाज ही पीछे पढ़ना ते ज़बान उसके मुतालिक गंदी इस्तेमाल करना ये मुसलमान का काम नहीं होता बल्कि मुनाफिक का काम इज्जत कीता करो क्योंकि इज्जत मुसलमान होते तो मेरा प्यो वड्डा कोई नहीं मेरे बाप या शजरा नसब को मेरा उच्चा कोई नहीं अगर तुसा मेरी इज्जत करते हो तो किस निस्बत नाल करते हो अल्लाह के कुरान की मदद करते हो अल्लाह पाक सारे मुसलमान कुरान सुन्नत पे अमल की तौफीक दे आखिर दावा